इब्तिदा है रब्बे दिल का बबरकत नाम से जो मुझे और आपको, मेरे और आपके दिल के ख्यालात को बखूबी जानता है। नाज़रीन, पिछले हफ्ते एक मामला पर, एक बात पर इतनी ट्रोलिंग हुई और मुझे यूँ महसूस हुआ कि शायद हम एक छोटी सी बात की वजह से अपने मेन ऑब्जेक्टिव से हट गए हैं। हमारे साबका मिनिस्टर, मौजूदा MPA पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ग्रुप जनाब एजाज़ आलम अगस्टिन साहब ने चर्च लीडरशिप के दरमियान बैठकर एक बात की। यकीनन जब मैंने ये बात का इशारा ही किया तो आप सब के ज़हन में वो बात गर्दिश करना शुरू हो गई है। और मैं ये समझता हूँ कि ये भी अच्छी बात है कि मेरी कौम, मेरे लोग जो हैं वो इस कदर अवेयर हैं हर एक चीज़ से कि उन्हें हर एक चीज़ जो है वो फौरी तौर पर समझ आ जाती है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ मंजी थले डांक। यकीनन मेरी इस मौजू पर एक सैर हासिल गुफ्तगू हुई है एजाज़ आलम अगस्टिन साहब से और दीगर कुछ हमारे जो मजहबी रहनुमा हैं उनके साथ भी मेरी इस मौजू पे बात हुई। बात हम सब यही करते हैं, यहाँ तक कि जो हमारी चर्च लीडरशिप है वो भी इसी बात के लिए कन्विंस्ड है और वो भी इस बात पर आमादा हैं। वो समझते हैं कि चर्च जो है उसको अपनी ज़िम्मेदारियाँ और ज़्यादा बेहतर अंदाज से निभाने की ज़रूरत है। हम ये नहीं कहते कि चर्च का किरदार जो है वो खुदा न खास्ता खामोश है या पैसिव है, बल्कि चूँकि किसी भी चर्च का जो पास्टर होता है, बिलखसूस हमारी नौजवानी के अय्याम में भी बिल्कुल ऐसे ही होता था कि जो भी कोई आपका मजहबी रहनुमा होता है, आपका पास्टर होता है, फादर जी होते हैं, वो अपनी यूथ के हीरो होते हैं, आइडियल होते हैं। हमारी यूथ जो है वो उनको फॉलो करती है, हमारी यूथ जो है वो उन्हें अपना रोल मॉडल समझते हैं। लिहाजा हमारी जो मजहबी क़यादत है, जो हमारे रहनुमा हैं, उन्हें यकीनन एक आम शख्स से, एक आम लीडर से, लीडर आम नहीं होता, ख़ास ही होते हैं सारे, लेकिन कहने का मतलब है कि जो सोशल साइड पे होते हैं, पॉलिटिकल साइड पे होते हैं, जो मजहबी लीडरशिप हैं, उनके ऊपर, उनके कंधों के ऊपर एक भारी जिम्मेदारी आयद होती है कि हमारी कौम की बच्चियां, हमारी कौम के बच्चे उन्हें फॉलो करते हैं, उन्हें अपना रोल मॉडल तस्लीम करते हैं और आसानी के साथ, बग़ैर किसी झिझक के, वो उनके साथ अपने दिल की बात भी कर लेते हैं। उन्हें अपने स्पिरिचुअल पेरेंट्स समझते हैं, रूहानी माँ बाप समझते हैं। हमारी नौउम्री में भी हमारे जो बाबूजी होते थे या जो फादर जी होते थे, हम उनके साथ ऐसी बातें भी आसानी से कर लेते थे जो हम अपने वालिदैन के साथ नहीं कर पाते थे। वजह सिर्फ ये है कि एतमाद होता है कि ये हमारे रूहानी पेशवा हैं, ये हमें हर किस्म की अच्छाई बुराई जो है वो आसानी से और अच्छे तरीके से समझा सकते हैं। मैं इस बात से अग्री करता हूँ कि चर्च जो है या चर्च की जो लीडरशिप है, उन्हें इन छोटी छोटी चीज़ों पर भी ध्यान और तवज्जो देने की इसलिए ज़रूरत है कि वो आसानी के साथ पेरेंट्स और यूथ दोनों में यकसा मकबूलियत की नशिस्त पर नज़र आते हैं। बच्चों को अपने वालिदैन से कोई शिकायत हो तो वो भी अपने पास्टर साहब को, अपने फादर जी को या अपने बाबूजी को कहते हैं कि बाबूजी, फादर जी, पास्टर साहब देखो अब्बा जी अज करन डे ने, उन्होंने समझाओ। इसी तरह अगर वालिदैन को बच्चों के साथ कम्युनिकेशन करने में किसी किस्म की कोई आर महसूस हो रही हो या कोई वो हर्डल समझते हों, कोई दुश्वारी उन्हें नज़र आती हो, तो वो अपने पादरी साहब को कहते हैं, अपने बाबूजी को कहते हैं, अपने फादर जी को कहते हैं कि फादर जी, पादरी साहब, बाबूजी, बच्चा जड़ा है वो खराब हो गया है, पुट्ठे कम्मां 'च पै गया है और तुसी उन्हें समझाओगे तो वो
ਬਿਹਤਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਮਝ ਆएगा। ये हमारी कौम का ट्रस्ट है, ये हमारी कौम का एतमाद है, ये हमारी कौम के एतमाद की खूबसूरती है कि बाज़ औक़ात वो अपनी बेटी बेटों के रिश्तों के बारे में भी अपने जो मजहबी रहनुमा हैं उनके साथ बात कर लेते हैं। और मैं इस बात को लेके कि अगर एजाज़ आलम साहब ने, उन्होंने कोई अलग से कोई बात नहीं की या वो अलग से उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, उन्होंने चर्च लीडरशिप के दरमियान बैठ के उन्हें ये एक किस्म की, मैं कहता हूँ कि राय का इजहार किया है, सजेशन दिया है कि वो और ज़्यादा एक्टिव होकर अपनी अपनी कलीसियाओं में मुतहरक हों और देखें कि जहाँ कहीं पे अगर कोई किसी किस्म की ख़राबी नज़र आती है तो उसको ठीक करें। मंजी थले डांग फेरना ये एक पंजाबी कहावत है, मुहावरा है, जिसका मतलब ये है कि अलर्ट रहना। अंग्रेज़ी में इसको बोलते हैं अ स्नेक इन द ग्रास, ठीक है। और उर्दू में बाज़ औक़ात आस्तीन के सांप भी होते हैं जो आस्तीन में बैठे होते हैं, शय लगाए हुए, दाव लगाए हुए बैठे होते हैं कि कहीं पे कोई जिसकी ताक में हम बैठे हैं वो कोई कोताही करे और हम उसको काट डालें। इसी तरह मंजी थले डांग फेरने का मतलब यह है कि आप अपनी चारपाई के नीचे जो है सोने से पहले आप कोई डंडा, डांग, वटेवर उसको मार के देखें, नीचे कोई कुत्ता ना सोया हुआ हो, कोई ऐसी चीज़ ना हो, कोई ऐसा जानवर ना हो, कोई खुदा ना खास्ता कोई आपका मुखालफ ही इस बात का वेट कर रहा हो कि आप सो जाएं तो वो उठ के आपके ऊपर वार कर दे। तो ये एक खूबसूरत कहावत है जिसके बड़े खूबसूरत मीनिंग्स हैं और इसका मतलब यह है कि आप अलर्ट रहें। किसी को चोर कहने से बेहतर ये है कि आप अपने घर की रखवाली खुद करें। किसी पर इल्ज़ाम देने से बेहतर ये है कि आप जागते रहें और आप अपने मामलात जो हैं उन पर कड़ी नज़र रखें। इसका मतलब ये भी है। हाँ, अगर आज के दौर को देखा जाए तो जो हमारे लीडर्स हैं, एजाज़ आलम साहब थोड़ी दी अगर तुसी ਇਹਦੇ तसहीह कर लें, क्योंकि हुण साडे लीडर्स ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮੰਜੀਆਂ ਤੇ नहीं सौंदे। ज़रा इस बात का आपको ख्याल कर लेना चाहिए था कि आजकल तो वो 1.5-2 लाख रुपए के बेड के ऊपर सोते हैं। तो भाईजान मंजी थले डांग की बजाय अगर आप ये कहते कि आप अपने बेड के नीचे आप अपनी कोई डांग या लाठी या छड़ी या वटेवर या टार्च जला के ही देख लें कि कोई नीचे तो नहीं बैठा हुआ, कोई सोया हुआ, कोई जानवर, कोई परिंदा, कोई, तो ये शायद ज़्यादा अच्छा होता। लेकिन चूँकि आपने बात बड़ी दुरुस्त की, रेलेवेंट की, लेकिन उसको किसी ने तोड़ मरोड़ के सिर्फ इतने से क्लिप को निकाल के हमारी जो मजहबी क़यादत है उसकी दिल आज़ारी करने की कोशिश की। लेकिन मैं एक बात जानता हूँ, मैंने काफ़ी जो हमारे सीनियर क़यादत है, मजहबी क़यादत है, मैंने उनके साथ बात की और किसी ने इस बात पर कोई एतराज़ नहीं किया। उन्होंने इस बात को बड़ा वाजिब करार दिया और उन्होंने कहा कि बड़ी दुरुस्त बात है, हमें जागते रहना चाहिए। जब गतसमनी बाग में खुदा यसुह मसीह अलग से, जब आखिरी वक्त था उनका, तो वो अलग से दुआ करने के लिए गए हुए थे। वापस आए तो उन्होंने अपने शागिर्दों को सोए हुए पाया, तो उन्होंने क्या कहा था? जागो और दुआ करो। मतलब जागते रहें, देखें कि आगे क्या होने वाला है। मंजी थले डांग फेरने का मतलब ये है कि भाई अलर्ट रहें, होशियार रहें। ऐसा ना हो कि कोई ऐसा वक्त आपके बिल्कुल ज़मीन से, आपकी चारपाई से नीचे से निकल के आपके लिए कोई गलत वक्त लेके आ जाए। तो ये एक खूबसूरत कहावत है जिसको शायद मेरे कुछ दोस्तों ने, एक पंजाबी गाना है जिसकी वजह से इसके मीनिंग्स को तब्दील करने की कोशिश की। अलबत्ता ये एक खूबसूरत फ्रेज़ है, ये एक खूबसूरत कहावत है और इसका मतलब ये है कि अपने आप का एहतसाब करें, अलर्ट रहें, किसी किस्म के बैरूनी हमले, किसी किस्म की बैरूनी ताकत से बचने के लिए अपने आप को ताज़ा रखें और एक्टिव रहें, चुस्त रहें, होशियार रहें, ताकि कोई भी ऐसी कुव्वत जो आपकी ताक में बैठी हुई है, जो धाग लगाए बैठे हुए हैं, कि आप सोएं और वो आपके ऊपर वार करें, ऐसे अनासर को अपनी ज़िंदगी से तलफ़ करना इंतहाई ज़रूरी है। एजाज़ आलम साहब, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं इसलिए कि आपने
ہماری جو مسیحی مذہبی قیادت ہے اس کو آپ نے تھوڑا سا الرٹ کیا ہے، اور وہ الرٹ ہے. خدا کا شکر ہے کہ وہ بھرپور طریقے سے اپنے اپنے چرچز میں متحرک ہیں اور خدا کی خدمت کر رہے ہیں. اور اس وقت جس وجہ سے مجھے یہ ویلاگ کرنے کی ضرورت پیش آئی وہ یہ ہے کہ اس وقت ہماری پوری مسیحی قوم جو ہے وہ ایک پیج پر آ چکی ہے، اتفاق اور اتحاد میں آ چکی ہے. اب فقط ایک چیز باقی رہ گئی ہے، اور وہ چیز یہ ہے کہ وہ صرف ایک پلیٹ فارم پر آ جائیں. سب کا نظریہ، سب کی سوچ اور سب کی منزل، سب کا ٹارگٹ سیم ہی ہے. سب ایک ہی بات کر رہے ہیں اور سب اس بات پر کنونسڈ ہیں کہ ہم نے اپنی آنے والی نسلوں کو محفوظ بنانا ہے. ہمیں قانون سازی کی ضرورت ہے، لیجسلیشن کی ضرورت ہے. ایسی لیجسلیشن جس کی وجہ سے ہماری معصوم بچیوں کا مستقبل محفوظ بنایا جا سکے. ایسی لیجسلیشن جس کی وجہ سے ہماری قوم میں سے عدم تحفظ جو ہے وہ ختم ہو جائے. ایسی لیجسلیشن جس کی وجہ سے ہماری قوم کے اندر سے احساس سے محرومی ختم ہو جائے. ایسی لیجسلیشن، ایسی قانون سازی جس کی وجہ سے ہماری قوم اپنے آپ کو ایک نمبر شہری تصور کرنا شروع ہو جائے. ایسی قانون سازی جس کی وجہ سے ہمارے دیگر اقوام کے ساتھ روابط جو ہیں وہ مساوی سطح پر نظر آئیں. ایسی قانون سازی جس کی وجہ سے ہمیں کسی قسم کے متعصبانہ قوانین کا سامنا نہ کرنا پڑے. اور اس بات کے لیے میں اپنی جتنی بھی ہماری مذہبی قیادت ہے میں انہیں سلیوٹ پیش کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور خدا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس نے ہمیں ان معاملات پر سوچنے کے لیے حکمت اور دانائی دی. اور میں دعا گو بھی ہوں خدا سے کہ ہم تمام جتنے بھی چرچز ہیں جو اپنے اپنے پلیٹ فارم سے اپنی اپنی آواز اٹھا رہے ہیں، ایک مشترکہ آواز بن جائیں، کامن وائس، اتفاق اور اتحاد کی روح کے ساتھ، وننس اینڈ ٹوگیدرنس کی روح کے ساتھ، ایکتا کے ساتھ، اکٹھ کے ساتھ. اور پھر یقیناً یہ جو جگہ جگہ سے وائس آ رہی ہے، جب یہ ایک جگہ سے اکٹھی آواز آئے گی تو ضرور یہ اقتدار کے ایوانوں میں پہنچے گی. اور پھر وہ مطالبات، وہ تقاضے، وہ ڈیمانڈس جو آپ کر رہے ہیں بلا شبہ وہ ناجائز نہیں، بلا شبہ وہ انلیگل نہیں، بلا شبہ وہ انکانسٹیٹیوشنل نہیں، بلا شبہ وہ غیر شرعی نہیں، اور بلا شبہ وہ ہمارے کلچر سے متصادم نہیں. وہ جینون، لیجیٹیمیٹ، کانسٹیٹیوشنل اینڈ شرعی قسم کی ڈیمانڈز ہیں جن کا پورا کیا جانا از حد ضروری ہے. میں گزارش بھی کرنا چاہتا ہوں والدین سے، خاص طور پر میری خاص درخواست ہے ماؤں سے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ باپ اس ذمہ داری سے بری الذمہ ہیں، وہ بھی اس بات پر دھیان اور توجہ دیں. لیکن مائیں جو خاص طور پر کمیونیکیشن میں مسلسل رابطے میں ہوتی ہیں اپنی اولاد کے ساتھ، چونکہ والد صبح کام کے سلسلے میں نکل جاتا ہے، آج کل تو مائیں بھی چلی جاتی ہیں، لیکن چونکہ ماں کا بچوں کے ساتھ ایک دوستانہ تعلق باپ کی نسبت زیادہ ہوتا ہے. باپ بعض اوقات بچوں کو لائن میں رکھنے کے لیے، سیدھا رکھنے کے لیے شاید اسے بعض اوقات جو ہے وہ ڈانٹنا بھی پڑتا ہے، تھوڑا سا اس کا لہجہ کرخت بھی ہوتا ہے، سخت بھی ہوتا ہے. لیکن والدہ جو ہے وہ بچوں اور باپ کے درمیان ایک اچھی بریجنگ کا کردار ادا کر سکتی ہیں. ایون ادروائز وہ بچوں کو بہتر طور پر گائیڈ کر سکتی ہیں. ماں کو اپنے بچوں کی
پہلی فرصت میں ہی سمجھ آ جاتی ہے کہ اس کے چال چالے کیسے ہیں، اس کے اور کیسے ہیں۔ تو میں ایک خاص گزارش کرنا چاہتا ہوں اپنی مذہبی قیادت سے بھی اور والدین سے بھی کہ آپ اپنی اولاد پر توجہ دیں، گھروں میں بچوں پر نگاہ رکھیں، جب وہ باہر نکلتے ہیں تو ان کی باہر کی جو موومنٹ ہے اس پر نگاہ رکھیں۔ یقین جانیں کہ جب ایک دفعہ تیر کمان سے نکل جاتا ہے تو پھر واپس نہیں آتا۔ بچوں کو اپنے قابو میں رکھیں گے، عزت سے رہیں گے، آسانی سے رہیں گے، اور پھر آپ کی معاشرے میں بھی عزت ہوگی۔ ایک گزارش میں اپنی مذہبی قیادت سے بھی کرنا چاہتا ہوں۔ جب ہم ٹین ایج میں تھے تو ہمارے دور میں بہت سے یوتھ کے پروگرامز ہوتے تھے، جس میں پورے علاقہ سے بیٹیاں بیٹے اکٹھے ہوتے تھے اور پھر ان کو گروپس میں تقسیم کیا جاتا تھا۔ پھر 3 4 دن بلکہ ایک ہفتے کے یوتھ پروگرام ہوتے تھے، جن میں ہمارے نوجوانوں کی آپس میں قرابت داری بڑھتی تھی، ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات مضبوط ہوتے تھے، میل ملاپ کی وجہ سے ایک دوسرے کو جاننے کا موقع ملتا تھا، ایک دوسرے کی خوبیوں کا پتہ چلتا تھا، خامیوں کا پتہ چلتا تھا۔ اور پھر اس طرح کے ماحول میں جو ہماری بہنیں بیٹیاں ہیں، انہیں باہر سے دوستانے اور رشتے تلاش کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ میری یہ گزارش ہے کہ ہمیں پھر سے یوتھ فیسٹیولز کا، یوتھ پروگرامز کا، یوتھ کانفرنسز کا، یوتھ سیمینارز کا انعقاد کرنے کی ضرورت ہے، جہاں پر اویئرنیس ہونی چاہیے، جہاں پر اپنی نوجوان نسل کو لیڈرشپ کے بارے میں، کیریئر کاؤنسلنگ کے بارے میں اور مسیحی اقدار کے بارے میں گیان دیا جانا ضروری ہے۔ وقت کی ضرورت ہے، اور میں بھی اپنی جو مذہبی قیادت ہے اس کے سامنے دست بستہ یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہماری قوم کو اور زیادہ بہتر اور مؤثر انداز میں لیڈ کر سکتے ہیں، قیادت کر سکتے ہیں، اور آپ کی قیادت کی وجہ سے قوم جو ہے وہ ترقی کے زینے طے کر سکتی ہے۔ قبل اس سے کہ دیر ہو جائے، قبل اس سے کہ اور زیادہ بے راہ روی پھیل جائے، قبل اس سے کہ ہمارے بیٹے بیٹیاں بے راہ روی کا شکار ہوتے جائیں، ہمیں یہاں پر ہی وائنڈ اپ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں یہاں پر ہی کچھ ایسے پروگرامز ترتیب دینے کی ضرورت ہے جن کی وجہ سے ہم اپنی نوجوان نسل کو بہتر طور پر گائیڈ کر سکیں، اور یہی وقت کی ضرورت ہے۔ مجھے امید اور یقین ہے کہ ہماری تمام سماجی، سیاسی اور مذہبی قیادت ہماری نوجوان نسل پر خصوصی توجہ دے گی، اور میری درخواست بھی ہے والدین سے، وہ بھی اپنے بچوں پر کڑی نظر رکھیں اور اپنے بچوں کی بہتر سمت میں رہنمائی کریں، تاکہ کوئی اس طرح کے ناخوشگوار واقعات نہ پیش آ سکیں جس کی وجہ سے ہمیں آئے روز اس طرح کے احتجاجی مظاہرے یا ریفرنسز کرنے کی ضرورت پیش آئے۔ آپ سب کی سماعتوں کا شکریہ، آپ سب کی محبت کا شکریہ۔ ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہمارے چینل دا ٹروتھ نیوز TTN کو جن دوستوں ساتھیوں نے، بہنوں بھائیوں نے، بچوں نے سبسکرائب کیا ہے، ہم ان کے شکر گزار ہیں، اور جنہوں نے ابھی تک نہیں کیا، آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری یہ آواز، ہمارا یہ پیغام اور لوگوں تک پہنچ سکے۔ بہت سے ہمارے پروگرام ایسے ہوتے ہیں جو خاندانوں کی رہنمائی کے لیے ہوتے ہیں، بہت سے ہمارے ایسے پروگرام ہوتے ہیں جو ہماری نوجوان نسل کے لیے ہوتے ہیں، موٹیویشنل قسم کے، انسپائریشنل قسم کے۔ ہم بہت سے ایسے مہمانوں کو یہاں پر بلاتے ہیں جن کی ایک سکسیسفل سٹوری ہوتی ہے، وہ آپ کی زندگی، آپ کی تقدیر کو بدل کے رکھ سکتی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں، اگر کوئی آپ کو بری بات لگتی ہے تو بھی کمنٹ کریں، اگر کوئی ہم آپ کے لیے اچھا پیغام لے کے آتے ہیں اس پہ بھی کمنٹ کریں، اور دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ ہماری یہ سچ کی آواز اور ہماری یہ سچ کی تلاش سب تک پہنچ سکے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ گاڈ بلیس یو آل۔ پاکستان زندہ باد۔